खुशी तू ही तू, इस जहां में हमारी अलामत वतन। तू सलामत वतन का कयामत वतन, तू सलामत वतन का कयामत वतन। इतनी नस्लों की कुर्बानियों से मिला है वतन, तू हमारी वफा का सिला। चांद चमका तो रोशन सितारा हुआ, है ज़मीं तेरा सुख दुख हमारा हुआ। तेरा हर दर्द ले हर खुशी तू ही तू, इस जहां में हमारी अलामत वतन। तू सलामत वतन का कयामत वतन, तू सलामत वतन का कयामत वतन, तू सलामत। अस्सलाम वालेकुम जी। ये जनाब जो गामा और शीतबाग के दरमियान जो काजवे है, और जिसकी मैंने 4 दफ़ा कंप्लेंट कर चुका हूँ कि ये सारा नीचे से फटा हुआ है और इन्होंने इसको मिट्टी से भर दिया है। तो उसको मिट्टी से भरने के बाद जो पोजीशन है ओह ये बिल्कुल अंदर से खाली है, ये आप देख सकते हैं। और ये हाथ मेरा अंदर और नहीं जा रहा, नहीं तो मैं आपको और भी दिखाऊं। और यहाँ पे एक्सीडेंट होगा और यहाँ पे मौत होगी और मौत का एक ड्रामा होगा और इंतज़ामिया खामोश होगी। यहाँ जो गंदगी के ढेर हैं वो तो खैर अलग सब्जेक्ट है, उसको तो नहीं डिस्कस करते, लेकिन ये नीचे से सारा ये फटा हुआ है। इंतज़ामिया ने मेरी कंप्लेंट पे इसमें मिट्टी भर दी है, लेकिन ये मिट्टी से भरने वाला काम नहीं है, बल्कि इसको ये पूरा तोड़ के और फिर इसको बनाना पड़ेगा। अगर आप इसको तोड़ेंगे नहीं तो ये एक बहुत बड़ा मसला होगा। ये इन्होंने फिलिंग कर दी है सामने से, और इसके नीचे पूरा ये जो नीचे पुल है, काजवे है, इसके नीचे पूरा एक दरार है और इस पे हेवी ट्रैफिक चलती है। ये अटक बसाल मेन रोड है और इस पर जब तक बंदे मरेंगे नहीं, जब तक बंदे के टांगे और सर नहीं टूटेंगे, तो इंतज़ामिया हरकत में नहीं आएगी। मैं ज़रा थोड़ी सी ऐनक पहन लूँ ताकि मुझे धूप में नज़र आ जाए। आ जाए आ जाए आ जाए आ जाए। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम? जवाहर साहब, ये जो गवर्नमेंट ये क्या किस्म की हरकतें कर रही है और आपको बच्चों को मारने की ये इन्होंने ये कुड़की बनाई हुई है, खिड़की, क्या कहेंगे आप? कुड़की गलत है, ये गलत है, ये गलत है। ये अंदर से खाली है सर, आपको पता है? ये पता है, बिल्कुल खाली। अच्छा बैठ गया, ठीक है। ये पोजीशन है, ठीक है शाह साहब। ये इस इलाके के अवाम के लिए एक बहुत बेहतरीन किस्म की खिड़की बनाई गई है। इसमें लोग आएंगे,
اس میں لوگ مریں گے، اس میں لوگ گریں گے، اور اس کے بعد انتظامیہ جو یہ حرکت میں آئے گی. یہ ہے جناب ڈوگاما اور شین باغ کے درمیان یہ کازوے، جس پر انہوں نے یہ نیچے سے اوپر سے فلنگ کر کے اوپر یہ سفید یہ رکھ دیے ہیں. دوسری بات یہ کہ یہاں سائڈ پہ گرل نہیں ہے، یہاں سائڈ پہ گرل ہونے چاہیے تھے تاکہ یہ جو ہیوی ٹریفک ہے اگر اس میں کوئی پرابلم ہو جائے تو اس کو روکا جا سکے. لیکن ہماری انتظامیہ، اٹک کی انتظامیہ کمپلیٹلی خاموش، بلکہ اس کو مجرمانہ غفلت کہتے ہیں. اور میں حکومت وقت سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان کے خلاف ایکشن نہیں، ان کے خلاف ڈسمسل آرڈر ہونا چاہیے. جو اس میں انوالو ہیں ان کے خلاف ڈسمسل آرڈر ہونا چاہیے. آپ کے پاس سواریاں ہیں؟ بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ ہاں، کیا کہو گے اس کھڈے کے متعلق؟ کیا وہ دن آئی تھی گاڑی، اچھا، وہ بیٹھ گئی. اچھا، بڑی گاڑی آئی تھی اور اس میں بیٹھ گئی. یہ ہے جناب ہماری اٹک انتظامیہ کی ورکنگ کا منہ بولتا ثبوت کہ بار بار کہنے کے باوجود اس پہ کوئی ایکشن نہیں کر رہے، بلکہ انہوں نے اس کو ایک اپنے طور پہ یہاں ایک ڈائیورشن دے دی ہے. اس کو یہ ڈائیورشن کہتے ہیں، میں اس کو موت کا کنواں کہتا ہوں. یہ ڈائیورشن ہے، یہ انہوں نے دی ہے. اور یہ بھی بالکل کچا ہے، اور یہ پاسبلٹی ہے کہ یہاں سے ہیوی ٹریفک جب بھی آئے گی تو پرابلم ہوگی. بہرحال ہم ریکویسٹ کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ آپ اس پہ کوئی پازیٹیو ایکشن لیں اور اس کو ٹھیک کریں. ادروائز اس پہ جو ہیوی ٹریفک گزرتی ہے، کیونکہ یہ اٹک بسال کا مین شاہراہ ہے اور اس پہ یہ خطرہ ہے کہ کسی کی موت ہو جائے. السلام علیکم. یہ جو کھڈا حکومت نے یہ موت کا کنواں بنایا گیا، اس پہ آپ کچھ کہیں گے؟ میں اردو نہیں جانتا صاحب. کیا کون سی زبان جانتے ہو؟ پنجابی جانتے ہو؟ پشتو. دا مرک دا کویچ جو کړی حکومت دی باره کې به ته څه وایې؟ دا خو د ټول مسلمانانو انسانانو ټول نقصان دی. جی ښه، ته دلته اوسېږې؟ جی زه شینباغ. ٹھیک شو جی، ٹھیک شو، اللہ پامان. یہ جناب یہ پوزیشن ہے حکومت کی اس زبردست کارروائی پر، جو اتنی زبردست ان کی کارروائی ہے. میں تمام حکومت کے اداروں کو سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زندہ باد، شاباش، آفرین.